अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज मैं जन्नत का कुछ वाक़या बयान करूँगी, तो हमारे हौसला अफजाई के लिए वीडियो पर बने रहें और एक लाइक एक सब्सक्राइब प्लीज़। अल्लाह हम सबको जो अमन में रखे, अल्लाह आप सबको दुआएं कबूल करे, नमाज पढ़ने की तौफीक दे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहले जन्नत दिल ही दिल में आरजू करेंगे कि अल्लाह ताला ने उनको जो कुछ अता फरमाया है वह हमेशा कायम रखे। अल्लाह ताला उनकी आरजू के जवाब में फरमाएगा कि जो कुछ मैंने तुमको अता किया है और उसके मिसाल व मांद जो कुछ और अता करूँगा वह सब तुम्हारे लिए कायम व दायम रखूँगा। अहले जन्नत अल्लाहु अकबर कहते हुए सर उठाएंगे और रब्बुल इज़्ज़त के नूर पाक की शिद्दत से इस तरफ नज़र ना उठा सकेंगे। उस मजलिस का नाम मुशरिकीन कुबा अर्श रब्बुल आलमीन होगा। उसके बाद रब्बुल इज़्ज़त उनसे फरमाएगा, ऐ मेरे बंदो, ऐ मेरे कुर्बत वालों, मेरे दोस्तों, मेरे महबूबों, मुझसे मोहब्बत रखने वालों, ऐ वह लोग जिनके मैंने अपनी मखलूक और अताअत गुजार बंदों में से मंतखब किया है। मरहबा मरहबा। उसके बाद उन लोगों को रब्बुल इज़्ज़त के अर्श के सामने कुछ नूरानी मंबर नज़र आएंगे। उन मंबरों के नीचे नूर की कुर्सियाँ होगी। उन कुर्सियों के नीचे फर्श पर गालीचे और गालीचों के नीचे मसिंदे होंगे। अल्लाह अज़्ज़ व जलाली फरमाएगा, आओ और हिस्बे मरातब बैठो। सबसे आगे रसूलाने इकराम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे और मंबरों पर तशरीफ़ फरमा हो जाएंगे। फिर अनबिया अलैहिस्सलाम कुर्सियों पर जलवा अफरोज होंगे और हज़रत सालिहीन आगे बढ़कर मनसदों पर बैठ जाएंगे। उसके बाद नूरानी खवान बिछाए जाएंगे। हर खवान के 70 रंग होंगे और हर एक मरवा रीद या कुवत से मरसा होगा। फिर हक़ तबारक व तआला अपने खदाम को हुक्म देगा कि सबको खिलाओ। ये खदाम सबके आगे खवानों में 70 प्याले याकूत व मरवा रेत के रखेंगे। हर एक प्याले में 70 किस्म का खाना होगा। अल्लाह अज़्ज़ व जल इरशाद फरमाएगा कि खाओ, हर एक जितना चाहेगा खाएगा। खाते वक्त आपस में ये हजरात कहेंगे कि आज के खाने के मुकाबिल में हमारे घर का खाना बिल्कुल हेच था, वह उसके मुकाबले में ख्वाब व ख्याल है। फिर अल्लाह ताला के हुक्म से हजरात शराब तहूर से शराब किए जाएंगे। उस वक्त अहले जन्नत आपस में कहेंगे कि हमारे मशरूबात तो उस मशरूब के मुकाबले में एक ख्वाब व ख्याल हेच है। फिर रब्बुल इज़्ज़त फरमाएगा कि तुमने उनको खिला पिला दिया, अब उनको फल और मेवे खिलाओ। खदाम फल लेकर आएंगे। अहले जन्नत उन फलों में से कुछ खाएंगे और कहेंगे कि इन फलों के मुकाबले में हमारे दुनिया के फल बिल्कुल हेच और बेहकीकत है। अल्लाह ताला खादमों को हुक्म देगा कि तुमने उनको खिला दिया, मेवे भी खिला दिए, अब उनको लिबास बहिश्ती और जेवर से आरास्ता करो। खादिम में लिबास और जेवर उनको पहनाएंगे। उस वक्त ये लोग आपस में कहेंगे कि उसके मुकाबले में हमारे जेवर और लिबास तो बिल्कुल हेच थे।
یہ لوگ کرسیوں پر ہی بیٹھے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ عرش سے ایک ہوا بھیجے گا جس کا نام مصرع ہوگا۔ یہ ہوا زیرین عرش سے مسک اور کافور کا غبار جو برف سے زیادہ سفید ہوگا ساتھ لا کر ان کے سروں، گریبانوں اور کپڑوں پر ڈال دے گی، جس سے یہ سب معطر ہو جائیں گے۔ پھر تمام کھوان بچے ہوئے کھانوں کے ساتھ اٹھائے جائیں گے۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اے میرے بندو، مجھ سے سوال کرو میں عطا کروں گا، اور آرزو کرو گے اس سے زیادہ دوں گا۔ یہ سب جنتی متفقہ طور پر کہیں گے، اے اللہ، اے ہمارے رب، ہم تجھ سے تیرے رضا کے طلب ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، میرے بندوں میں تم سے راضی ہوں۔ سب سجدے میں گر پڑیں گے اور تسبیح و تکبیر میں مشغول ہو جائیں گے۔ اس وقت رب العزت فرمائے گا، میرے بندو سر اٹھاؤ، یہ عبادت کا وقت نہیں، یہ وقت تو عیش و عشرت اور راحت نصیبی کا ہے۔ بندے سجدے سے سر اٹھائیں گے، انوار ربی کی وجہ سے ان کے چہرے تابہ ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اب اپنے اپنے محلوں کو واپس جاؤ۔ یہ سب جنتی بارگاہ الہی سے نکل آئیں گے، خدام سواریاں لے آئیں گے۔ یہ تمام جنتی اپنے اپنی اونٹنی یا خچر پر بیٹھے جائیں گے۔ ہر ایک کی رکاب میں 70,000 غلام ہوں گے۔ یہ غلام بھی اسی جیسی سواری پر سوار ہوں گے۔ راستے میں سے جو چاہیں گے اپنے علاقے اور محل کی طرف چلا جائے گا۔ باقی سب اس کے ہمرکاب رہیں گے، یہاں تک کہ اس کا قصر آ جائے گا۔ قصر میں پہنچ کر جنتی اپنے بیوی کی طرف جائے گا، وہ کھڑے ہو کر اس کے استقبال کرے گی، خود آمدید و مرحبا کہے گی اور کہے گی، میرے محبوب، آپ تو اپنے رب کے پاس حسن و جمال اور نور لے کر خوشبودار لباس اور حسین زیور کے ساتھ آئے۔ میں بھی آپ سے جدا نہ تھی، آپ کے ساتھ تھی۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فرشتہ بلند آواز سے پکار کر کہے گا، اے اہل جنت، تم ہمیشہ اسی حال میں رہو گے اور تم کو اسی طرح بے نعمتیں ملتے رہے گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فرشتے ہر دروازے سے سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار کہتے ہوئے آئیں گے۔ ان کے ساتھ ہدیہ کے طور پر معلومات، مشروبات، ملبوسات اور زیورات ہوں۔